दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आगा काजिम और अपने यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मशीन चौक पर और यहाँ पर चवट जूते और चप्पलों की बहुत दुकानें मार्केट है जो हमारे हज़ारा भाइयों की है। तो आपको दिखाते हैं क्योंकि ईद की आमद है, रश है लोगों का। तो हमारे साथ जुड़े रहें, इंशाल्लाह आपको वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। बहुत शुक्रिया। तो ये दोस्तों ये दुकानें मार्केट चप्पलों की और बहुत मसरूफ़ बाज़ार जान एम शूज़ यहाँ पर और यहाँ भी ये चप्पलों की दुकानें हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ एक दुकान पे, यहाँ पर ख़रीदार भी मौजूद है अपने बच्चों के साथ। तो आपको दिखाते हैं यहाँ पर भी चवट वगैरह। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल बिरार? खूब हसीन जान मजूर है, खैर खैरियत है। चतोर बिरादर दही रोज़ा कारोबार रशकश अस्ता कि नहीं है कि मौका ईद अस्ता मरदम ख़रीदारी मना हो बस खूब है कि कार में चला कि ची आइटम दरें शुमा बिरार हो ये नवरोज़ी कदम अस्ता कि मोनी शो भी फॉलो बराए हो ने साबर अस्ता ये शीट वाला चीज़ अस्ता हो रेशमी मोजर मुनी बिरार चीज़ रेशमी चवटा नहीं रेशमी चवटा ये ज़्यादातर कदम कौम इस्तेमाल ना बलोच या बलोच में इस्तेमाल मतलब रेशमी आज ज़्यादा इस्तेमाल में और ये रुई कैसा है इन्ना राज़ी को ज़्यादा आज़रा इस्तेमाल ना दे और नवरोज़ी रहा नौरोज़ी तमाम बलोचा ज़्यादा इस्तेमाल हो उल्टा हिसाब न शु ना ना नौरोज़ी का तो बख्शी बलोचा ज़्यादा पाए मुने ना हो रेशमी का ताज़र को ज़्यादा पाए हो यानी रेशमी है दोस्ता कीराली आज़रा कौम इस्तेमाल ना जलबल अजील सल के चीज़ें जिर के सना मखार में कहता हूँ कि ये बलोच बिरा रहा है इनके सना इस्तेमाल में ना, लेकिन याली आज़रा इस्तेमाल नहीं रहा। और नवरोज़ी कैसा कि चीज़ें आज़रा से इराल बलोच बिरा रहा है मुझे इस्तेमाल में ना। ये यानी लावेज़ शावरी अस्ता बोट अस्ता पेश अस्ता बोट में से ज़्यादा राइट अस्ता हो बोट साथी बोट कदम असा पेशमो बोट तमाम आज़रगी जोड़ा कदम असा निशोबदिन कोई इतना आज़रगी है तमाम आज़रगी कीमत है इसकी ना चंदा कीमत मुख्तलिफ है बस 2000 हो लावेज़ शावरी ज़्यादा अस्ता शावरी में ज़्यादा मुख्तलिफ हो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सर आप? आप ठीक है, खैरियत से हैं? आपने भी खरीदारी की है सर? जी जी। क्या खरीदा है आपने? ये चवट खरीदी है जी, चपली बच्चे के लिए? बच्चे अपने लिए नहीं? नहीं अपने लिए है मेरे पास। अपने लिए है, यानी हमारी और आपकी ईद जो ना वो ख़त्म हो गई है, ईद बच्चों की है। मेरे पास है ना, पिछले साल पहले हाँ कर रहा है ना। जी हाँ जी हाँ जी। महंगाई है लेकिन बच्चे जो ना वो गुजारा नहीं करते हैं, बच्चे कहते हैं हमें नहीं चाहिए। बच्चे तो मस्त है ना जी। हाँ वो कहते हैं जमीन से लाओ आसमान से लाओ। आसमान से लाओ, जहाँ से भी लाते हो। बोला पट्टू लेना है, टोपी लेना है, ओए होए होए। तो चवट लेने हैं। अच्छा हाँ जी। तो बच्चों की फरमाइश तो बच्चे क्यों तकलीफ देते हो इस महंगाई के दौर में अपने वालिदैन को यार? बच्चे तो गुजारा क्या करो भाई, वक्त के साथ चलना सीखो आप सही बात कि आज आने वाला वक्त बहुत ख़राब वक्त है, बिल्कुल ठीक है ना? मैं तो ले भी नहीं रहा था, जबरदस्ती है। अच्छा नहीं ये तो मुश्किल है, आप ना लें, ये तो हो ही नहीं सकता। सही बात है। आजकल के नौजवान कहाँ गुजारा करते हैं पुरानी चीज़ों पर। बहरहाल जी बहुत शुक्रिया आपका, बहुत खुशी हुई आपसे बात करके। तो आपको हमारी तरफ से, देखने वालों की तरफ से आपको ईद मुबारक एडवांस में। आपको भी तो बहुत मेहरबानी। बहुत शुक्रिया। और दोस्तों यहाँ पर एक और दुकान है, मशहूर दुकान है,
तो यहाँ पर भी आपको दिखाते हैं कि इनके पास क्या आइटम है और कीमतें क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम। चियाला वाल बिरार खूब हसन खैरियत बखैर हसन ठीक ठाक हैं। चतोर कारा मारा दई रोज़ा ईद के ईद नज़दीक अस्ता बिल्कुल इनमें सीज़न ईद از موستدی بخیر هریم خراب کم ساعتی ارتالا و ساعتی راحت چند است آنان کم افکت کده لیکن از بعد ان شاء الله خوب میشه خوب میشه ان شاء الله. میرا هوا چون راحت چون این کاربار که است زیاتره ولی از برو والا مردم است این کار است خوزدا تربت ان شاء الله ما شاید را هوا شونه خب خیر بس کارا خوب میشه بهتر میشه چی مفهمید که او رشکش توالی نیه که هر سال بود بالکل یا بالکل این رشکش که است هر سال زیاتر که است 24 روز بعد شروع میشه از خاطر اینکه کویته والا مردم سرکاری ملازمه که است 24 آنان زن که است تنخواه میلاو میشه خب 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 تنخواه که میلاو شد مردم ما اینجاش زیاد میشه آنان از اون پیشتر که است بار والا برو والا مردم رش زیاد است خب خب کدام کدام بوت است پیش شما سرجی چی حساب است ایگو بوتا که است از ما زیادتر که است هند میड است اصلا خود کویته است جور کرده یعنی سلام چیالا وال خوب هستین خیریت بخیر سرجی جور هستین یعنی سرجی خدمتی دکاندار ارمونی داره مشهور مونی اگناره خب ایگنا اینا بوتا کی است کلارک والا اینا کلارک اوریجینال نیست خود همین جور میشه همین جور میشه استمپ کلارک پلیش آن مضبوطیش چطور است مضبوطیش شاید اثر اوریجینال کدام مضبوط است خاطر از اینکه اینا جور دیست است خب اور قیمت از اینا چند است تو از اینا مختلف است مثلا این امبرایدری که بلیش است اینا 150 باقیش گران است در این از 2000 تا 2400 روپیه است 2000 تا 2400 और चवट वगैरह कैसा अस्कुला ज्यादा रेंज दर है चवट कैसा जी 1800 रुपए गिरफ्तार था 5-6000 रुपए मुख्तलिफ चवट खो ina peshawari است جوری پشاور است این طرف است جوری کویته است اینا تمام خو ایگلا جوری کویته جوری آزره مو جورنا قدم شي خوب جورنا سر جی آزره مو خوب جورنا یا پشاور والا خوب جورنا پشاور والا قدم است اینا پشاور والا است پشاور والا که است کم مودیفای کده اونا سافت است او خو ای پشاوری مضبوطی که است ای نازوکه خو یکی برده است ای کویته والا اینا پیور چمڑا استعمال میشه کویته والا और ज्यादा कदम मिचला पेश شما کویتا والا میچلا یا پشاور والا میچلا اردوش از خود گیرک داره اردوشی شهری مردم که است پشاور والا زیاد موشه و دیهاتی سرای مردم که است کویتا والا زیاد موشه چون مضبوط است مردم مضبوط چیز میخواه ظاهر ہے او خوب چیز میخواه اور مضبوط چیز میخواه خو اینی چپلیا که است ایگنا اینا که است تمام جوری مطلب کویتا است نه مثال جوری ازگی است تمام شی قیمت از اینا چنده اینا از مختلف است 1800 تا 2200 روپیه خو بس بال اینا که است اینا اسکیچرز اینا ايش کم گرانه اینا 2500 روپیه استارت میشه خو تا 3000 روپیه تا 3000 2500 3000 1800 تا 2200 روپیه از اینا چیز اور ما اگر برای خود خوب بخرم مرد چند میدین شما یار شمور مشکل نداره شمور ما که است زیاد منافع نمیگیرم خب بسیار مهربانی خوش باشید سلامت باشید خوش آمدید جور باشید ये दोस्तों ये बाजार जिला शूज शाहिद रजा काज़मी और ये सामने बार्नस रोड है ये दोस्तों सामने बल्दिया प्लाजा तो दोस्तों ये है मैज़ान चौक सामने बार्नस रोड और ये मशीन रोड
और ये साथ ही इंपीरियल बेकरी। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी दोस्तों, तो लाइक ज़रूर करना और कंजूसी नहीं क्या करो कि लाइक करने में। देखते हैं आप लोग वीडियो को लेकिन लाइक नहीं करते हो, बहुत मेहरबानी।